अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ऑनलाइन टीचिंग कुरान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम इंशाअल्लाह सूरे अल-वाक़िया की 57वां आयत से लेके 61वां आयत तक की मश्क करेंगे। एक एक कलमा करके इंशाअल्लाह आपको समझाएंगे। तो चलिए सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। أفرأيتم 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 ما أفرأيتم ما تمنون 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 أفرأيتم ما تمنون أأنتم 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 تخلقونه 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 أأنتم تخلقونه أم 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 أأنتم تخلقونه أم نحن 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 أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون خالقون خالقون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن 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 قدرنا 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 نحن قدرنا بينكم الموت نحن قدرنا بينكم الموت نحن قدرنا بينكم الموت وما وما وما
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن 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 قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين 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 نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أن نبدل أن نبدل على أن نبدل أمثالكم على أن نبدل أمثالكم وننشئكم على أن نبدل أمثالكم وننشئكم في ما لا فيما لا تعلمون فيما لا تعلمون. तो चलिए इसके हेजे करते हैं। हमजा ज़बर आ, फा ज़बर फा, अफा, रा ज़बर रा, अफरा, हमजा या ज़बर आई, अफरा आई, ता मीम फेश तुम, अफराअयतुम, मीम अलिफ ज़बर मा, अफराअयतुम मा, अफराअयतुम मा, ता मीम फेश तुम, नून वाव फेश नू, तुम नून ज़बरना, तुम नून अफ़रअयतुम मा तुमनून। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा नून ज़बर ता मीम फेश तुम, अअंतुम
تا خا زبر تخ لام فيش لو تخلو قاف واو فيش قو تخلقوا نون زبرنا تخلقون ها مد الٹا فيش هو تخلقونه تخلقونه أأنتم تخلقونه همزة ميم زبر أم نون حا زبر نح نون لام فيش نل نحن أم نحن خا کڑا زبر خا لام زیر لی خالی قاف واو فيش قو خالقو نون زبرنا خالقون أم نحن الخالقون نون حا زبر نح نون فيش نو نحن قاف دال زبر قد دال را زبر در قدر نحن قدر نون ألف زبرنا قدرنا نحن قدرنا با یا زبر بی نون زبرنا بین کاف فیش کو بینکو میم لام فيش مل بينكم نحن قدرنا بينكم ميم واو زبر مو تا زبر تا موتا نحن قدرنا بينكم الموت واو زبر و ميم ألف زبر ما وما نون حا زبر نح نون فيش نو نحن وما نحن با زیر بی میم سین زبر مس بمس با واو فيش بو بمس بو قاف یا زیر قی بمس بوقی نون زبرنا بمسبوقين وما نحن بمسبوقين عين زبر ع لام یا کڑا زبر لا على همزة نون زبر أن نون فيش نو أنو با زبر با النبا با دال زبر بد النبد دال زیر دی
अन्नुबद्दि अन्नुबद्दि लाम ज़बर ला अन्नुबद्दिल अन्नुबद्दिल अला अन्नुबद्दिल हमज़ा मीम ज़बर अम सा अलिफ ज़बर था अमथा लाम ज़बर ला अमथाल काफ मीम फेशकुम अमथालकुम अमथालकुम अला अन नुबद्दिल अमथालकुम वाव ज़बर वा नून नून फेशनो वनु शीन ज़ेरशी वनूशी हमज़ा ज़बर आ वनूशिअ काफ मीम फेशकुम वनूशिअकुम वनूशिअकुम फा या ज़ेर फी फी मीम अलिफ ज़बर मा मा फीमा लाम अलिफ ज़बर ला ला फीमा ला ता आइन ज़बर ता लाम ज़बर ला ताला मीम वाव फेशमू तालमू नून ज़बरना तालमून फीमा ला तालमून अफ़रअय्तुम मा तुमनून अअंतुम तख़्लुक़ूनहु अम नहनुल ख़ालिक़ून नहनु क़द्दरना बैनकुमुल मौत वमा नहनु बिमस्बूक़ीन अला अन नुबद्दिल अम्सालकुम वनुशिअकुम फ़ीमा ला तअलमून। तो इंशाअल्लाह आपको अच्छी तरह से आ जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारा हर नया वीडियो आप इजीली वॉच कर सकें।